बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो अल्लाह ताला के बरकत नाम उसके करम शुक्र के साथ आज की वीडियो कहते हैं जी शुरू। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो जी आज मैं जा रहा हूँ बिहाड़ी, अपनी बाइक की सर्विस करानी है, इसको वॉश कराना है और कुछ थोड़ा सा सामान लेना है। तो चल रहे हैं बिहाड़ी। ये साथ वाले भाई को पैसे भी देने, किराने वाले को जिससे हम सामान लेते हैं उनको पैसे देते हैं। तो ये वाली जैकेट जो है ना, इसकी ज़िप ख़राब है तो इसकी ज़िप जाके नई लगवाते हैं। ये कैब भी मैंने उठा ली, वापसी पर अगर सर्दी होगी तो काम देगी हमें। तो अब चलते हैं बिहाड़ी, चल के इसकी सर्विस कराते हैं, वॉश कराते हैं। तो आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है, मुकम्मल वीडियो देखनी है आपको सैर सपाटा कराएंगे, बिहाड़ी की सैर कराएंगे इंशाल्लाह। ये लीजिए हाजी साहब, आपके पैसे आ गए। 10,000 मैंने आपको सेंड कर दिए और 10,000 नकद दिए। तो अब बाकी कितने बच गए पैसे मेरे? बाकी 8,110। 8,000। अभी 8,000 रुपये बाइक का देना है। तो जो सामान मैंने लेना है ना, वो आपने निकाल के रखना है, वापसी पे मैं ले लूँगा आपसे। ठीक हो गया? तो खुदा हाफिज़ हाजी साहब। तो ये भाईजान में रास्ते में मिल गए हैं, उन्होंने कहा मुझे रास्ते में आपने छोड़ना है। तो ये देख लो जी, मोटरसाइकिल पे झटके लेने लग गया है, शायद पेट्रोल ख़त्म है इसका। तो सामने पंप आ गया, मैंने चौक उठा दिए, चौक के ज़रिए पहुँचा पंप से पेट्रोल डलवाते हैं इंशाअल्लाह। तो जी 250 रुपये का हमने डलवाया है पेट्रोल। तो पेट्रोल जी सारा ओवर हो गया है, ये देखें। स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ, शायद हो जाए। पता नहीं क्या मसला बन गया है, इस इधर से पेट्रोल भी बंद कर दिया। चौक उठाते हैं इसकी। तो माशाल्लाह जी मोटरसाइकिल हमारा स्टार्ट हो गया है, तो चलते हैं। तो जिप वाले भैया 250 रुपया मांग रहा था नई जिप का। ये देखिए जी, ऐसे मैंने गुजारा कर लिया इसका। तो बिहाड़ी जा रहे हैं, तो वहीं से जाकर जिप नहीं डलवाएंगे, शायद कम पैसों में ही काम बन जाए हमारा। तो चलते हैं अपने सफ़र की तरफ। देर भी काफ़ी हो गई, पेट्रोल डलवा लिया हमने, तो आगे हम चलते हैं जी। जी अल्हम्दुलिल्लाह अब हम आ गए हैं जी। ये मेरे दोस्त भाई हैं अकमल साहब, तो ये रत्ता टिब्बा अड्डे पे लगाते हैं जी सोनलवे की रेडी। तो ये भाई हैं हमारे। तो जी क्या खिदमत करेंगे आप हमारी? जो चीज़ कहेंगे। तो ये भाई सोनलवे की रेडी लगाते हैं। तो जी जो वीडियो आज से मैंने 10 दिन पहले डाली थी ना सोनलवे की, तो ये वो भाई हैं जिसने मुझे थोड़ी सी तकनीक बताई थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह उस वीडियो पे तकरीबन 10 दिन हुए हैं, तो 10,000 के ऊपर व्यूज़ आ गए हैं। तो जी बनाना तो मुझे पहले भी आता था, लेकिन इस भाई ने मुझे थोड़ा सा मशवरा, माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त हमारी जो सोनलवे की रेसिपी थी ना तैयार हुई थी। तो घर वालों को भी बहुत पसंद आई थी, तो आपने भी बहुत प्यार दिया था उस पर। अगर आप इसी तरह से प्यार देते रहेंगे तो इंशाल्लाह हम कामयाब हो जाएंगे। आपने बहुत अच्छे अच्छे कमेंट दिए, लाइक किया उसको, तो बहुत मेहरबानी आपकी। तो भाईजान हमारी खिदमत कर रहे हैं, सोनलवा दे रहे हैं, टेस्ट करते हैं जी सोनलवे का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चाय भी पियोगे? नहीं, चाय नहीं पियेंगे। माशाल्लाह जी ज़बरदस्त सोनलवा है आपका। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त सोनलवा था भाईजान का। सोनलवा हमने खा लिया है। तो अब हम यहाँ से कोई अच्छा सा सर्विस स्टेशन देखते हैं, जहाँ से अपनी बाइक को वॉश कराएंगे। वॉश कराने के बाद इसकी अच्छी तरह से ट्यूनिंग करानी है। काफ़ी दिन हो गए इसकी हमने ट्यूनिंग नहीं कराई, ना ही मोबिलाइट डलवाया है। तो चलते हैं अच्छा सा सर्विस स्टेशन देखते हैं, उसकी बाइक की इसको बाइक को वॉश कराते हैं इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह अभी हम एक लंडे पे रुके हैं। तो ये देखिए खान साहब ने यहाँ पर ये लंडा लगाया हुआ है, ये देखिए। ज़बरदस्त लंडा है। अभी तक मुझे यहाँ से कोई पसंद नहीं आई थी, लेनी थी कोई चीज़ मैंने यहाँ से, पर मेरे मतलब की चीज़ नहीं है। तो अपनी ये बाइक रही। अभी चलते हैं फिर से हम अल्हम्दुलिल्लाह।
آپ نے گھنٹہ لگایا چیزیں تو اچھی تھا. تو جی ابھی ہم ستاوی بٹھا پہنچے, اڈا ستاوی بٹھا. ابھی ہم آئے ہیں بھائی جان کے پاس, جنہوں نے لگائی ہوئی ہے ریڑی. گنے کا رس دیتے ہیں یہاں پر, تو ایک گلاس گنے کا رس ہم پیتے ہیں یہاں سے. بھائی جان ایک گلاس لگائیں گے. جی الحمدللہ ہم سروس اسٹیشن آ گئے ہیں. ہماری بائک کو واش کر رہے ہیں بھائی جان. سیٹ گیلی نہ ہو جائے اس لیے اوپر کور لگا دیا انہوں نے. ایک دم نیا بنانا ہے بھائی جی اس کو آپ. الحمدللہ ہماری بائک بالکل واش ہو گئی. یہ دیکھیے جی, اب ہم چلتے ہیں اس کے چل کے ٹیوننگ کراتے ہیں. دیکھیے جی ماشاءاللہ کتنی نئی جیسی بائک لگ رہی ہے ہماری الحمدللہ. موٹر سائیکل واش کرایا, وہ ہمیں چائے بھی پلا رہے ہیں. وہ ہماری بائک کو انکل کپڑے سے صاف کر رہے ہیں, پانی سکھا رہے ہیں ان کا. تو جی الحمدللہ ہم نے بائک کو واش کرا لیا ہے. تو اب اچھا سا میکینک ڈھونڈتے ہیں, تو جن سے جا کر ہم اس کی ٹیوننگ کراتے ہیں انشاءاللہ. کو ایک مزے کی بات اور بتاتا ہوں. جس بائک سے ہم نے موٹر سائیکل واش کرائی, اس نے اپنی مزدوری 150 روپے لی ہے. 150 مزدوری, اور چائے کا کپ کتنے کا ہے؟ 50 روپے کا. تو اس نے ہم کو ایک کپ چائے بھی پلایا ہے, تو اس کی بڑی مہربانی. ایک کپ چائے, اور مطلب ایک 50 روپے چائے کا گیا, تو تقریباً 100 روپے, یعنی کہ 100 روپے میں ہماری بائک جو ہے نا بالکل واش ہو گئی الحمدللہ. بیاڑی شہر میں پہنچے ہیں, تو ابھی چلتے ہیں کہ اچھا سا میکینک ڈھونڈتے ہیں, اس سے ہم اپنی بائک کی ٹیوننگ کرتے ہیں. رش کافی ہے, تو چلتے ہیں. الحمدللہ ہماری بائک کی ٹیوننگ ہو رہی ہے.
سارا سسٹم کھولا جا رہا ہے، ایک دم ہماری بائک نیو بن جائے گی انشاءاللہ الحمدللہ۔ بائک کی ٹیوننگ کے لیے پٹرول چاہیے، تو پٹرول لینے کے لیے جا رہے ہیں۔ سامنے بھائی نے پٹرول لگایا ہوا ہے، وہاں پر دکان ہے، پمپ تو ہے نہیں، تو چلتے ہیں وہاں سے، ان سے جا کر پٹرول لیتے ہیں۔ یہ پڑا بھیا ادھر سے تو ملا نہیں پٹرول، تو وہ کہہ رہے ہیں وہ سامنے کھڑی ہے دکان، تو سامنے والی دکان سے ملے گا پٹرول۔ مجھے پتا پہلے ہوتا تو میں یاد بھول گیا تھا، ورنہ پمپ سے ہی ڈلوا لیتا پٹرول۔ یہ ابھی روڈ کراس کرنے لگے ہیں، تو سامنے بیٹھا ہے بابا، وہ کھڑا، اس سے لیتے ہیں پٹرول۔ انکل جی پٹرول دی ہے، پٹرول لیٹر کنے دا ہے؟ 200 چاچا اولاد رکھو، 200-250 تو پمپ تو دے رہے ہیں۔ اگر پمپ سے ڈلواتے تو 250 روپے کا، یعنی کہ 250 روپے کا، تو چاچو نے دیا کہ یہ 280 روپے کا لیٹر، 280 روپے کا لیٹر۔ ہیلو وہ جا رہے ہیں بھائی لے کے ہماری بائک، چیک کر رہے ہیں کہ کیسی ٹیوننگ ہوئی ہے۔ اور بھائی آ گئے ہماری بائک لے کر۔ بالکل یہ دوسری دکان پہ بائک کو لے کر آ گئے ہیں۔ اب اس کی نا لائٹ میں مسئلہ ہے، ڈپر سے بلتی ہے، ڈپر کام کرتا ہے پر جو سوئچ سے آن کرتے ہیں نا تب سوئچ سے آن نہیں ہوتی، تو ایک سپیڈ والی اس کی جو سوئی ہے نا وہ بھی کام نہیں کر رہی، تو بھائی سے ٹھیک کراتے ہیں، بھائی مصروف ہیں۔ ماشاءاللہ ہم نے موٹر سائیکل کا کام بھی کرا دیا ہے۔ دکان کے لیے سامان لینا تھا، وہ سامنے کھڑے ہیں پیمپر، یہ لینے تھے، تو جی اب کافی بھوک لگ رہی تھی تو ہم کھانا کھا رہے ہیں، کھانا کھاتے ہیں اس کے بعد کیا کریں گے انشاءاللہ۔ اور یہ دیکھو رات ہو گئی ہے، اندھیرا ہے، تو اکیلا جا رہا ہوں ابھی میں ویاڑی سے، تو دعا کیجیے خیر عافیت کے ساتھ گھر پہنچ جائیں، تو گھر جا کے ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ۔ تو جی الحمدللہ ہم خیر و عافیت کے ساتھ گھر پہنچ گئے تھے، تو جو سامان لینا تھا وہ بھی ہم نے لے لیا تھا، موٹر سائیکل کی سروس تھی وہ بھی مکمل ہو گئی تھی، اور کچھ 1-2 کام تھے جو نہیں ہوئے، تو گھر پہنچ گئے۔ تو جی آپ کو کیسی لگی یہ ہماری ویڈیو، آج کا ولاگ؟ اگر اسی طرح کے ولاگ بنائے جائیں تو ضرور کمنٹ باکس میں آگاہ کیجیے گا، اسی طرح کے ہم پیارے سے ولاگ بنائیں گے۔ تو جی اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔